लाउंज से बाहर निकलते ही मकामी खाद एजेंट हुसैन बाई का नारा लगाकर बगलगीर हो गया। जवाब में ठाकुर ने उससे भी ज्यादा गर्मजोशी का मुजाहरा किया। दोनों बेतकल्लुफ दोस्तों की तरह बातें करते बाहर आए। क्या मजाल जो दोनों के मुतालिक कोई गहरी नज़र से जायजा लेने वाला शक में मुब्तला होता। मेहमान उसे अपने साथ ही काबुल के एक होटल में ले आया। होटल में दाखिल होने के बाद भी ठाकुर रमेश ने अखबारी नुमाइंदों के से अंदाज में कैमरा अपने गले में लटका रखा था। दोनों दोस्त अंग्रेजी में गुफ्तगू करते यहाँ तक आए थे। उसके दोस्त ने कमरा पहले ही से उसके लिए बुक करवा रखा था। रात गए तक वो उसे फैजान की मौजूदा पोजीशन समझाता रहा। उसने हर मुमकिन जगह की निशानदही कर दी थी जहाँ फैजान के मिलने के इम्कानात हो सकते थे। ठाकुर ने उसके साथ नीचे डाइनिंग हॉल में खाना खाने से इनकार करते हुए उसके जरिए मकामी कमरेडों को पैगाम भिजवा दिया था कि कोई भी उससे मिलने या राब्ता पैदा करने की कोशिश न करे। बसूरत दीगर वो उनसे खुद ही राब्ता कायम करेगा। दिल्ली से रवानगी पर उसे मकामी कामरेडों से राब्ते के तमाम तरीके बता दिए गए थे और ठाकुर रमेश ने वो हिफ्ज कर लिए थे। उसकी ये खूबी हमेशा उसके काम आती कि वो बहुत कुछ ज़बानी याद रख सकता था। उसने कभी अपने पास कुछ लिखकर नहीं रखा था। अपने मेज़बान को रुखसत करने वो दरवाजे तक भी नहीं आया था। उसकी रवानगी के करीबन 8 घंटे बाद ठाकुर 90 तुले कदमों से बावकार चाल चलता होटल के डाइनिंग रूम में आ बैठा। उसने खाने के हॉल में दाखिल होते ही काउंटर पर मौजूद लोगों की तरफ मुस्कुरा कर देखा और उनके चेहरों पर जवाबी मुस्कुराहट पाती ही उनकी तरफ बढ़ गया। ठाकुर ने जबरदस्ती ही उनसे गर्मजोशी से मुसाफा करते हुए उन्हें मोहम्मद हुसैन के नाम से अपना तारुफ करवाया था और उन लोगों को बताया था कि वो एक बहुत बड़े अखबार से मुंसलिक है और इस लड़ाई का जायजा लेने ही यहाँ आया है। ठाकुर ने जानबूझकर अपनी गुफ्तगू में मुजाहिदीन का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। उसने काउंटर पर ही अंदाज़ा कर लिया कि ये लोग बज़ाहिर तो हुकूमत के खौफ से मुजाहिदीन की मुखालिफत करते हैं, लेकिन उनके दिल उनके कदमों की आहट पर ही धड़कते हैं। हॉल में मुतअद्दिद मेज़ें खाली थीं, लेकिन वो जानबूझकर एक ऐसी मेज़ की तरफ बढ़ा जिस पर पहले ही से एक मोटा ताज़ा अफ़गान जो खासा मॉडर्न बना हुआ था बैठा नजर आ रहा था। हेलो, उसने जाते ही अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ा दिया। हेलो, जवाब में खासी सर्द मोहरी का मुजाहरा किया गया। ठाकुर ने उस मोटे अफगान से अपना तारुफ एक गैर मुल्की मुसलमान अखबार नवीस के हवाले से करवाया और उसे बताया कि वो मुजाहिदीन की सरगर्मियों से बड़ा मुतासर है और उन्हें नज़दीक से लड़ते देखने की तमन्ना लेकर आया है। मोटे अफगान ने मुजाहिदीन के जिक्र पर खासा नाक भूं चढ़ाया। वो अंग्रेजी तो समझ लेता था, लेकिन बोलने में खासी दिक्कत महसूस कर रहा था। शायद इसलिए उसने खाना ख़त्म होते ही वहाँ से भाग जाने में आफियत जानी। ठाकुर ने अपने लिए हल्का फुल्का खाना मंगवाया और इर्द गिर्द की मेज़ों पर बैठे लोगों को सुनाने के लिए, जो अब खासी तादाद हो चुकी थी, कदरे बुलंद आवाज़ में बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना शुरू किया। उसके बिस्मिल्लाह पढ़ने पर कई लोगों ने चौंक कर उसकी तरफ देखा, लेकिन वो उनकी नज़रों से बज़ाहिर ला ताल्लुक सा खाने में जुटा रहा। खाना ख़त्म होने पर उसने दवाके से अंदाज में हाथ फैलाए और जब वो 1.5-2 घंटे बाद वहाँ से रुखसत हो रहा था तो उस होटल में आने वाले करीबन हर शख्स को ये इत्तला मिल चुकी थी कि मोहम्मद हुसैन नाम के इस अखबार नवीस को, जिसका ताल्लुक भारत के एक मशहूर और बड़े अखबार से है, अफगान मुजाहिदीन से बहुत हमदर्दी है और वो उनको बरसरे पैकार देखने की तमन्ना लेकर यहाँ आया है। लोग ये भी जान चुके थे कि नवारिद सहाफ़ी कट्टर मुसलमान है और अपने मजहबी अकायद से बड़ा मुखलिस है। उसने जानबूझकर शराब नोशी अपने कमरे में ही की थी, जहां उसके लिए काबुल में मेज़बान ने कमरे में मौजूद फ्रिज में पहले ही से वाडका की बोतलें रखवा दी थीं। अगला सारा दिन उसने काबुल में घूम फिर कर गुजारा। वो मंझे हुए अखबार नवीसों के ऐसे अंदाज में मुख्तलिफ तबक़ात ज़िंदगी से मुतलिक लोगों की आरा लेता रहा। इस दौरान उसने हर गुफ्तगू करने वाले को इस बात का यकीन दिलाने में कोई कसर नहीं उठा रखी थी कि वो दिलो जान से एक मुसलमान होने के नाते अफगान मुजाहिदीन की जदोजहद आज़ादी का हामी है। ठाकुर रमेश ने कच्ची गोलियां नहीं खेली थी। वो जानता था यहाँ मौजूद लोगों में से कम 80% दिलो जान से मुजाहिदीन के साथ हैं। ये अलग बात कि वो खौफ के मारे कुछ न कहें। यहाँ कदम कदम पर मुजाहिदीन के जासूस मौजूद थे,
خصوصاً ہر غیر ملکی پر ان کا چیک بہت سخت تھا۔ شہر میں داخل ہونے والے واقعات کی پل پل کی خبر مجاہدین تک پہنچ جاتی تھی۔ یہ خبر بھی یقیناً اب تک مجاہدین کو پہنچ چکی ہوگی کہ یہ مسلمان صحافی نام ہی کا مسلمان نہیں بلکہ دل میں ایمان اور درد بھی رکھتا ہے۔ یہ اطلاع اسی روز رات کے دوسرے پہر فیضان اوغلو تک بھی پہنچ گئی تھی، جو کابل کے نزدیک ہی مجاہدین کے ایک غنڈ مرکز پر موجود تھا۔ اس نے اس اطلاع پر اپنا کوئی خاص رد عمل ظاہر نہیں کیا تھا، بس اسے معمول کی ایک اطلاع ہی جانا تھا۔ تیسری روز ٹھاکر رمیش اپنے سفر پر روانہ ہو گیا۔ اس کی منزل لوگر تھی۔ لوگر کی ولایت کو افغانستان میں ایک جنکشن کی حیثیت حاصل تھی۔ یہاں سے ہی کابل قندھار اور کابل ہرات ہائی وے گزرتی ہے۔ روسی اور افغان فوج کے لیے اس سپلائی لائن کی حیثیت شاہراہ کی سی ہے۔ اس محاذ پر وہ مجاہدین کا قبضہ کروانے کے لیے اب تک کئی حملے کر چکی تھی، لیکن یہاں سے مجاہدین کی مزاحمت ختم نہیں کر سکی تھی۔ اس محاذ کی خصوصی اہمیت کے پیش نظر مجاہدین کے مختلف گروپ یہاں مورچہ بند تھے۔ فیضان بھی یہیں مصروف پیکار تھا اور ٹھاکر رمیش بھی اس کی تلاش میں اسی طرف نکلا تھا۔ لوگر چھاونی کے نزدیک بس نے اسے اتار دیا۔ یہاں سے آگے کوئی سواری نہیں جاتی تھی۔ چھاونی کے نزدیک سے گزرتے ہوئے اسے افغان ملیشیا کے جوانوں نے روک لیا۔ وہ اسے آگے جانے سے منع کر رہے تھے، لیکن ٹھاکر آگے جانے پر بضد تھا۔ ملیشیا کے جوان اسے گرفتار کر کے اپنے کمانڈنگ افیسر کے پاس لے آئے۔ ٹھاکر دل ہی دل میں بہت خوش تھا۔ اب تک ہر بات اس کی مرضی کے مطابق ہو رہی تھی اور ایسے واقعات سے وہ اپنی پوزیشن مستحکم کرتا چلا جا رہا تھا۔ کمانڈنگ افیسر ایک روسی کرنل تھا۔ وہ اس علاقے کا ایریا کمانڈر تھا، لیکن زیادہ تر ماتحت افواج افغان تھے۔ اس نے چھڑتے ہی ٹھاکر کو انگریزی میں ڈانٹ دیا، لیکن جواب میں ٹھاکر کی زبان سے ایک مخصوص لفظ ادا ہوتی ہی اس نے ان جوانوں کو جو اسے یہاں لائے تھے باہر جانے کا حکم دیا۔ ان کی وہاں سے جاتے ہی دونوں بے تکلفی سے روسی زبان میں باتیں کرنے لگے۔ 15-20 منٹ بعد کمانڈر اس کے ساتھ باہر ہی آیا تھا۔ اس نے اپنے دفتر سے باہر نکلتے ہی چہرے پر غصے کے آثار طاری کر لیے اور وہاں موجود افغان عساکر کے سامنے ٹھاکر کو پشتوں میں گالیاں دیتے ہوئے کہا، اگر تم مرنے پر ہی تلے ہوئے ہو تو جاؤ جہنم میں۔ دونوں بڑی کامیاب اداکاری کر رہے تھے۔ کیا کہا آپ نے؟ ٹھاکر نے انجان بنتے ہوئے انگریزی میں پوچھا۔ اس سے آگے تم اپنی ذمہ داری پر جاؤ گے، ہم کسی بھی قسم کی ضمانت نہیں دے سکتے۔ روسی کرنل نے انگریزی میں کہا، تم مجھے کیا ضمانت دو گے؟ تمہاری تو اپنی زندگی کی کوئی ضمانت نہیں دی جا سکتی۔ ٹھاکر نے طنز کی۔ شٹ اپ، کرنل نے اسے ڈانٹ دیا۔ مسٹر کرنل، تم ایک ذمہ دار صحافی سے بات کر رہے ہو، اپنا لہجہ درست کرو ورنہ۔ ٹھاکر نے غصے سے دانت پیستے ہوئے کہا۔ کرنل جواب دیے بغیر واپس مڑ گیا۔ ٹھاکر نے وہاں موجود افغان عساکر کے چہروں کو پڑھ کر بخوبی اندازہ کر لیا تھا کہ یہ لوگ اس کے طرز عمل سے بہت خوش نظر آ رہے تھے۔ اس نے مسکراتے ہوئے سب کو السلام علیکم کہا اور ان کے سامنے بھی ٹوٹی پوٹی فارسی میں اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کر کے سامنے نظر آتے پہاڑی سلسلے کی طرف چل دیا۔ وہ اندازے سے لیکن قدرے لاپرواہی کا مظاہرہ کرتے ہوئے پیدل چلتا چلا جا رہا تھا۔ پہاڑوں میں 2-2.5 گھنٹے تک وہ مسلسل سفر کرتا رہا۔ ابھی تک کسی سے اس کا ٹکراؤ نہیں ہوا تھا۔ اب تو ٹھاکر کو الجھن محسوس ہونے لگی تھی۔ اس کی خواہش تھی کہ اب مجاہدین اسے گھیرے میں ہی لے لیں۔ پہاڑوں میں مسلسل چلنے کا اتفاق اسے خاصی مدت کے بعد ہوا تھا اور اب وہ تھکاوٹ محسوس کرنے لگا تھا۔ اس کے چاروں اطراف غیور افغانوں کی طرح سربلند پہاڑی سلسلے چیخ چیخ کر اسے اس بات کا احساس دلا رہے تھے کہ افغانوں کے ارادوں کی طرح وہ بھی ناقابل تسخیر ہیں۔ ٹھاکر سوچ رہا تھا، اگر فیضان مر بھی جائے تو بھی کیا روسی استعماریت کا سیلاب ان سرب فلک پہاڑوں سے ٹکر لے سکے گا؟ نہیں۔ کسی نے اس کے اندر سے سرگوشی کی اور اسے افغانوں کا وہ مشہور سلوگن یاد آ گیا، کوہسار باقی افغان باقی۔ ایک پہاڑی چشمے کے نزدیک رک کر اس نے گہری سانس لی، پھر کچھ سوچتے ہوئے اپنے جسم پر موجود بوجھ سے نجات حاصل کر لی۔ اپنی کمر پر بندھا سفری تھیلا اور کیمرہ اس نے ایک طرف رکھ دیا، جوتے اتار دیے اور پتلون کے پائیں چڑھا کر ایک پتھر پر بیٹھ کر پاؤں پانی میں لٹکا دیے۔ پہلے تو اسے خاصی ٹھنڈک محسوس ہوئی، لیکن پھر سکون سا محسوس کرنے لگا۔
10-15 मिनट इसी कैफियत की नजर हो गई। उसने झुककर चुल्लू भर पानी पिया, फिर उस पानी के छींटे मुंह पर मारे और उठ खड़ा हुआ। जैसे ही उसने गर्दन घुमाकर अपने सामान का जायजा लेना चाहा, सनसनी की एक तेज लहर उसकी रीढ़ की हड्डी में दौड़ गई। दो मुजाहिद अपने कंधों से राइफलें लटकाए उसके सामने खड़े थे। उसकी जिंदगी का बेशतर हिस्सा ऐसी ही कामों में गुजरा था। अपनी छठी हिस्स पर उसे बेपनाह एतमाद था। उसके कान बहुत हसास थे, मामूली चाप भी सुन लेते थे, लेकिन उसको गुमान भी न गुजरा कि ये लोग कब और किस तरफ से यहाँ आए हैं। लेकिन दूसरे ही लम्हे उसने अपनी कैफियत पर काबू पा लिया। अस्सलाम वालेकुम, उसने चेहरे पर मुस्कुराहट बिखेरते हुए दोनों को खालिस मुसलमानों के से अंदाज में सलाम किया और अपना हाथ मुसाफे के लिए आगे कर दिया। वालेकुम अस्सलाम, दोनों मुजाहिदों ने बैक वक्त कहा और बारी बारी उससे हाथ मिलाया। मोहम्मद हुसैन, जर्नलिस्ट, उसने मुख्तसर से अल्फाज में अपना तारुफ करवा दिया। दोनों ने जवाब में सिर्फ गर्दन हिला दी, किसी रद्द अमल का इजहार नहीं किया। उसने अपने जूते पहने और चाहा कि अपना सामान भी उठा ले, लेकिन राइफल बरदारों ने उसे बंदूक के इशारे से मना कर दिया। उनमें से एक ने अपने दूसरे साथी को मकामी जुबान में कुछ कहा। उसने ठाकुर का बैग और कैमरा उठा लिया और आगे आगे चलना शुरू कर दिया। दूसरे मुजाहिद ने उसे इशारे से अपने साथी के पीछे पीछे चलने का हुक्म दिया। शुक्रान, शुक्रान, ठाकुर ने ख्वाह दांत निकालकर अपने खींचे हुए आसाब को तस्कीन देने का सामान किया। दोनों 15-20 मिनट तक पैदल चलते रहे। जैसे ही वो एक पहाड़ी का मोड़ घूमे, उन्हें 3 और मुजाहिद वहां नजर आ गए। मिस्टर हुसैन, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आप जिस महाज पर आए हैं, इत्तेफाक से यहाँ कमांडर फैजान ओगलो कमांड कर रहे हैं। उनमें से एक ने बड़ी शुस्ता अंग्रेजी में उसे मुखातब किया। उसके मुंह से अपना और फिर फैजान का नाम सुनकर ठाकुर पहले तो चौंका, फिर उसका दिल बिलियों उछलने लगा। उसकी तो जैसे दिली मुराद बर आई थी। उसकी अपने मुतलिक फैलाई हुई बातें मुजाहिदीन तक पहुंच चुकी थी, जिसका मतलब यही था कि वो इन लोगों को धोखा देने में कामयाब हो चुका है। और इस पर मुस्तजाद ये खुशखबरी कि इस महाज का फैजान ही कमांडर है, वही फैजान जिसकी तलाश में वो यहाँ आया था। बस कामरेड बन गया काम। उसने दिल ही दिल में खुद को शाबाश दी। ओह मेरे खुदाया, कितनी खुशकिस्मती है मेरी, जिस मुजाहिद के अजीम कारनामों से काबुल के दरो दीवार गूंज रहे हैं, उससे मेरी मुलाकात हो गई। उसने अपनी खुशी का इजहार नवारिदों पर किया। मिस्टर हुसैन, हम बहुत माजरत चाहते हैं कि इस इलाके में मजीद घूमने की इजाज़त आपको कमांडर ही दे सकते हैं। आपको पहले उनसे मुलाकात करना होगी। उसी मुजाहिद ने बड़े अदब से ठाकुर को खबरदार किया। ओहो, ज़रूर ज़रूर, क्यों नहीं, चलिए। उसने बेचैनी का मुजाहरा किया। एक और जहमत की माफ़ी चाहूँगा। उसी मुजाहिद ने हाथ के इशारे से उसे रुकने को कहा। क्या? ठाकुर चौंका। आपको यहाँ से कुछ सफ़र आंखों पर पट्टी बांधकर करवाया जाएगा। अगर कमांडर रजामंद हों तो आपको खुले आम घूमने की इजाज़त होगी। ज़रूर ज़रूर, मुझे क्यों एतराज़ होगा। बहरहाल अगर ये आपका उसूल है तो मुझे भी इसकी पाबंदी करना पड़ेगी। उसने हैरत अंगेज फुर्ती का मुजाहरा करते हुए अपने जज्बात पर काबू पा लिया। शुक्रिया, उसी मुजाहिद ने कहा। उनके एक साथी ने अपने कंधे पर रखा एक काला कपड़ा ठाकुर की आंखों पर बांध दिया और एक मुजाहिद उसका हाथ पकड़कर चलने लगा। ठाकुर को बहुत उलझन हो रही थी। उसे यहाँ से फरार का रास्ता बहरहाल याद रखना था। अब ऐसा मुमकिन नहीं रहा था। बमुश्किल 3-4 मिनट सफर के बाद ही ठाकुर को किसी घोड़े के कदमों की चाप सुनाई दी और थोड़ी ही देर बाद उसे घोड़े पर सवार करवा दिया गया। घोड़े की पुश्त पर बैठे ठाकुर को अब यूरी रागोलिन की उस फिक्रे की अहमियत का एहसास होने लगा था कि वो फैजान ओगलो के मुतालिक किसी गलतफहमी का शिकार न रहे। इतनी एहतियात पसंद आदमी की इस खित्ते ज़मीन पर मौजूदगी उसके नज़दीक कोई मौजज़ा ही हो सकती थी। इस दौरान उसके हमसफरों ने उससे मुतादिद मरतबा इस सलूक पर माफ़ी भी मांगी थी। उन्होंने ठाकुर की ख्वाहिश पर उसकी फलासत से उसे चाय भी निकाल कर पिलाई थी। खुदा खुदा करके सफ़र का अख्तिताम हुआ। जब उसकी आंखों से पट्टी खुली तो एक पहाड़ी की कोह में बनी झोंपड़ी के सामने फैजान ओगलो खड़ा मुस्कुरा रहा था। अस्सलामु अलैकुम या अमीर। ठाकुर बला का मकार था। वालेकुम अस्सलाम।
فیضان نے جواب میں اس سے بھی زیادہ گرمجوشی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسے مصافحہ کیا۔ میری خوش قسمتی ہے کہ میں نے آج اسلام کے اس عظیم مجاہد کو دیکھ لیا۔ ٹھاکر نے خواہ مخواہ اپنی بیٹی سے نکالی، نہیں مسٹر حسین، عظمت تو اس خدائے بزرگ و برتر کے لیے ہے جو ہماری پہلی اور آخری امید ہے، جس کے سہارے پر ہم اس افرید کو روکے ہوئے ہیں۔ اس لڑائی میں حصہ لینے والا ہر مجاہد میرے جیسا ہے۔ ہم سب مل کر جہاد کرتے ہیں۔ کیونکہ میں کمانڈر ہوں اس لیے ممکن ہے میرا نام ہی سب کے سامنے آتا ہو۔ فیضان کی آواز بڑی دھیمی، باروک اور مخاطب کو متاثر کرنے کی صلاحیت رکھنے والی تھی۔ ٹھاکر کو احساس ہونے لگا تھا کہ وہ پھنس گیا ہے۔ معاملہ خاصا پیچیدہ ہوتا جا رہا تھا۔ پھر اسے اپنی اس بزدلانہ سوچ پر غصہ بھی آیا کہ آخر اس نے ان ان پڑھ اور جدید دور کے تقاضوں سے نا آشنا اجڈ لوگوں کو اپنے ذہن پر سوار کیوں کر لیا ہے۔ مسٹر فیضان، یہ سب کیا ہے؟ یہ لوگ اتنی بڑی استعماری طاقت کا مقابلہ کیسے کر سکیں گے؟ ان کے پاس ایسی کون سی قوت ہے جو… اس نے جانے کیوں فیضان کے نزدیک کھڑے بوڑھے اور جوان مجاہدین کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ ہماری تاریخ ہے، اصلی اور کھری تاریخ، جو ہماری خوش قسمتی سے استعمار کے ہتھ کنڈوں سے محفوظ رہی ہے۔ ان کے چہروں پر جو ملال ٹپک رہا ہے وہی ہمارا تفاخر ہے۔ ان کے جسموں پر وہ زخم بھی موجود ہے جو استعمار مظلوم اقوام کی تاریخ کے چہرے پر لگایا کرتا ہے۔ اس نے ایک لمحے کے لیے رک کر آسمان پر بہت دور پرواز کرتے ایک عقاب کو دیکھا، پھر دوبارہ ٹھاکر سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، مسٹر حسین، استحصال کا شکنجہ اتنا زبردست ہوتا ہے کہ زخموں کی بڑی تعداد ناسور میں بدل جاتی ہے اور غصب شدہ قوموں کا سارا اخلاقی ڈھانچہ گل سڑ جاتا ہے۔ سامراج چلا بھی جائے تو ایک اپاہج قوم اپنے پیچھے چھوڑ جاتا ہے۔ تم خود صحافی ہو، اپنے ملک کی طرف دیکھو۔ 200 سال تک فرنگی کے دور حکمرانی نے بڑے صغیر کی عوام کا معاشی اور سماجی استحصال کس ڈھنگ سے کیا ہے۔ رد عمل وہاں بھی ہوا تھا، وہاں بھی سامراج کے خلاف تحریک نے جنم لیا۔ ایسے ہی غداروں نے جن سے تم ابھی کابل اور لوگر میں مل کر آ رہے ہو، پشت سے حملہ کرنے والے انہی غداروں نے ٹیپو کو شہید کروایا، لیکن اس نے اپنی شکست تسلیم نہیں کی۔ اس نے ایک ہی نعرہ لگایا تھا کہ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہے۔ یہ ہے حریت پسندی کی تاریخ کا سب سے عظیم نعرہ۔ اس نے بھی مرتے مرتے استعمار کے منہ پر تھوک دیا تھا۔ ہم بھی مرتے مر جائیں گے لیکن استعمار کے منہ پر تھوکتے رہیں گے۔